बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी अरसे बाद 2 साल बाद तकरीबन बनी गाला का दरवाज़ा खुला है और वज़ीर आला पेशावर सुहेल अफरीदी मीडिया से बातचीत कर रहे हैं। ये सुने क्या कह रहे हैं। और अलीमा आप अभी साथ काबिज हुकूमत जो आज भी पंजाब पर काबिज है और जाली तरीके से आई हुई हैं, इन्होंने हमला किया था मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब के घर पर, और जो है उनके घर रेंजर्स वाले पुलिस वाले और अपने गुंडे भेजे थे। तो वो वीडियो मैंने देखी है, वो उस वक्त की है। आज बहुत खुशी हो रही है। ज़मान पार्क का बहुत अरसे बाद आए हैं यहाँ पर। हमने अपने लीडर अपने कायद की हिफाजत के लिए ड्यूटियाँ दी हैं और सारी रात जागे हैं। अभी थोड़ी खुशी है क्योंकि अकेले आए हैं, और इंशाअल्लाह ताला मेरा लीडर मेरा कायद जल्द हमारे साथ होगा, और फिर जब आएंगे तो बहुत ज़्यादा खुशी होगी। सर मुझे बताइएगा कि साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने दावा किया था कि 90 दिन में खान साहब की रिहाई होगी। आप कितने दिन का दावा करते हैं? मैं कोई दावा नहीं करता। मैं अपनी जद्दोजहद जारी रखूँगा इंशाअल्लाह ताला। और जो मेरे लीडर मेरे कायद का फरमान है कि आपने जो है स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़नी है, तो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी को इंशाअल्लाह ताला मैं पीक पर लेकर जाऊंगा। उसके बाद जो हुक्म मेरे लीडर का होगा उस पर मनवाना अमल होगा इंशाअल्लाह। आप कह रहे हैं कि आप नेक्स्ट टाइम आएंगे तो अपने लीडर को साथ लेकर आएंगे इंशाअल्लाह। सुहेल साहब, मुज़ाकरात को कैसे देख रहे हैं? सारे हालात भी फेस किए, दूसरी जानिब मुज़ाकरात की बातें की जा रही हैं। मुज़ाकरात कौन करना चाह रहा है? कौन दावत दे रहा है मुज़ाकरात की? जो जाली वज़ीर आज़म परसों कह रहा था कि हम मुज़ाकरात के लिए रेडी हैं, तो आप कल से जो हैं देख रहे हैं कि ये एक सूबाई वज़ीर आला के साथ, एक सूबे के वज़ीर आला के साथ, 4.5 करोड़ लोगों के मुंतखब नुमाइंदे के साथ, जो पूरे पाकिस्तान में वाहिद इलेक्टेड गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा की, उनके साथ ये क्या रवैया जारी रखे हुए हैं। चक्री इंटरचेंज पर इन्होंने हमें रोका, हमारी वहाँ पर बेइज्जती की, वहाँ हमारे पार्लियामेंटेरियन को हरासा किया। यहाँ पर पंजाब असेंबली में आप लोगों ने देखा कि हमारे साथ क्या किया गया। तो ये क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? ये लोग तो ताकत के नशे में इतने पागल हो चुके हैं कि ये अगर पाकिस्तान को चाहे तो 50 टुकड़े भी कर दे, लेकिन सिर्फ इनके इक़्तिदार को कोई खतरा नहीं हो। ये लोग कभी पाकिस्तान के साथ मुखलिस थे ही नहीं। ये मुज़ाकरात करेंगे? ये तो चाहते हैं कि पाकिस्तान मजीद तबाह हो, ये जंग जारी रहे, क्योंकि कोई इनसे पूछने वाला नहीं है। 5300 अरब रुपए की करप्शन करते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। जो बंदा कहता था कि मैं अपने कपड़े बेच दूंगा पाकिस्तान के लिए, वो PIA बेच कर बैठा हुआ है। और OLX पर प्राडो भी इतने पैसों में नहीं मिलती जितने पर ये PIA बेच रहा है। तो ये सारे लोग जो हैं ये अपने ज़ात के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। ये सिर्फ इक़्तिदार की भूखे हैं। ये इक़्तिदार में रहें, पाकिस्तान का चाहे कुछ भी हो, इनको कोई फिक्र नहीं पड़ती। इनके इस कदम से जो इन्होंने कल उठाया है, इन्होंने हमारी बेइज्जती की है। इनको पता है कि ये हमारे दिल और दिमाग पर नक्श कर चुका है। मुझे मेरी बात सुने, ये हमारे दिल और दिमाग पर नक्श कर चुका है जो रवैया इनका कल रहा है। ये हम कभी भूलेंगे? मैं इनको दावा देता हूँ, ये खैबर पख्तूनख्वा है, जाली तरीके से ये वज़ीर आला है, लेकिन इस मनसब की तकरीम के लिए मैं इनको प्रोटोकॉल दूंगा, क्योंकि मैं जमहूरी बंदा हूँ। अलीमा खान साहब, आप बताएं, आज यहाँ एक लंबे अरसे के बाद ये रौनक बहाल हुई है, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी आपके साथ मौजूद है, क्या कहेंगे? ये बेचारे इतने डरे हुए और इतने घटिया लोग हैं, इतने गिरे हुए लोग हैं। आप मुझे बताएं, यहाँ खवातीन और बच्चे आ रहे हैं और उनको इन्होंने तीनों जो सड़कें पार्क के अंदर आती हैं हमारे ज़मान पार्क में, वो सारी बंद कर दी। ये बच्चों को रोक रहे हैं, ये औरतों को रोक रहे हैं, ये नहीं रोक सकेंगे। ये इंशाल्लाह ये ज़मान पार्क में भी सिर्फ आज जो सुहेल अफरीदी आज आए हैं, जैसे ये सारे आसरीन की फैमिलीज को मिल रहे हैं, आज यहाँ पे भी आ रहे थे। कहीं पे ये नहीं हुआ जो उन्होंने आके ज़मान पार्क में किया। यहाँ सारी सड़कें बंद कर दी। वो कहते हैं हम आपकी सिक्योरिटी के लिए जो है सारा कुछ कर रहे हैं। मेरी बात सुनो, और आप मान रहे हैं? मतलब आप मान रहे हैं या मजाक कर रहे हैं हमारे साथ? देखें, इन्होंने सारी सड़कें बंद की, मेरे गेट के आगे पुलिस बैठाई हुई थी। इनका ख्याल है कि ये डराएंगे, हम नहीं इनसे डर रहे हैं। और ये बस इनको डर किससे लग रहा है? अवाम से। क्योंकि सड़कें क्यों बंद की हुई हैं? इन्होंने यहाँ सारे रास्ते क्यों बंद किए? इन्होंने सिर्फ पुलिस नहीं खड़ी की हुई, अब इनका नया सिस्टम है कि उसके आगे जाली के गेट खड़े कर देते हैं। जाली के गेट, उसके आगे पुलिस खड़ी होती है। ये तो आपने आज ज़मान पार्क को एक जेल बना दिया, पूरे ज़मान पार्क को। सब जगह जालियां लगाकर इन्होंने आज ज़मान पार्क को, हमारी सारी फैमिली जितने लोग यहाँ रहते हैं, एक जेल बना दिया। ना कोई अंदर आने का मसला, बाहर जाने का मसला। लेकिन फिक्र ना करें,
سہیل افریدی کہہ چکے ہیں اور محمود اچکزئی بھی کہہ چکے ہیں اور علامہ ناصر بھی کہہ چکے ہیں. وہ آگے زمان پاک میں انشاءاللہ جب تھوڑے دن بیٹھیں گے ہم دیکھتے ہیں, یہ دیکھیں گے. دیکھیں جب ان کے ساتھ پولیس ہوتی ہے وہ بھی یونیفارم پولیس ہے جو ان کے ساتھ ہے, وہ پاکستان کی پولیس ہے. جیسے پنجاب کی پولیس ہے وہ خیبر پختونخوا کی پولیس ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پنجاب پولیس ان کے اوپر حاوی ہو جائے؟ جو سیکیورٹی کی ڈیٹیل ہوتی ہے وہ پروٹوکول کے لحاظ سے زیادہ سینئر ہوتی ہے یہ جو سڑک پہ پولیس کھڑی ہوتی ہے. تو یہ سیکیورٹی نہیں دے رہے, یہ خوفزدہ ہیں. اور انشاءاللہ زمان پاک جب آ کے یہاں پہ, یہ بھی شروعات ہیں, یہ سڑک پہ جو نکل رہے ہیں یہ روک نہیں سکیں گے. یہاں لوگ کتنے بیریئر لگائیں گے, پورا لاہور بند کرنا پڑے گا ان کو. اور لاہور یاد رکھیں, جب لاہور کھڑا ہوتا ہے نا آپ اس کو روک نہیں سکیں گے. اور یہ انشاءاللہ لاہور عنقریب کھڑا ہونے والا ہے. سہیل صاحب, یہ کہا گیا ہے کہ خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے لے کر جو مطالبات ہیں ان کے علاوہ مذاکرات ہوں گی کیا پاکستان تحریک انصاف؟ مجھے مذاکرات دیکھیں آپ چھوڑیں, آپ جان کے اس لیے پوچھتے ہیں کیونکہ آپ 4-5 کو دیا گیا ہے یہ ٹاسک کہ یہی سوال پوچھو. نہیں, ایک آپ کو یہی سوال دیا گیا کہ باری باری ایک سوال پوچھو. مذاکرات کی کب بات ہوتی ہے؟ جب سڑک پہ نکلنے کی بات ہوتی ہے. جب عمران خان نے پچھلی دفعہ کہہ کے بھیج دیا, اور پتہ ہے کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں, یہ اتنے ڈرپوک ہیں. یہ عورتوں سے اب کیا کہہ رہے ہیں کہ میری بہن اندر گئی ہے پچھلے 2 مہینے میں, صرف میری بہن جا سکی ہے ان سے ملاقات کرنے. اب وہ کہتے ہیں یہ غیر سیاسی ہیں تو ان کا پیغام جو مرضی آ جائے. سیاسی کس کو کہتے ہیں؟ چور بازاری کو سیاسی کہہ رہے ہو؟ کس چیز کو سیاسی کہتے ہیں پاکستان میں؟ دیکھیں, جو میری بہن کو میرے بھائی نے پیغام دیا, میرے بھائی نے جو پیغام ان کو دیا وہ انہوں نے آ کر اسی طرح ہی سنا دیا. اب وہ کہنا شروع کر دو کہ جو اب سیاسی لوگ ملیں گے تو اصلی پیغام آئے گا. نہیں, یہی پیغام ہے عمران خان کا. انہوں نے کہہ دیا کہ آپ سڑکوں پہ سہیل افریدی کو, آخری پیغام لائر کے ہاتھ آیا تھا, سہیل افریدی کو تیاری پکڑیں اور سڑکوں پہ آئیں. اب سڑکوں پہ آئیں گے, یہ عمران خان کا آخری پیغام ہے. ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ نہ عدالتیں کام کر رہی ہیں اور یہ 10 ریوڑیوں کی طرح یہ اس وقت لوگوں کو قید میں ڈال رہے ہیں. آپ مجھے بات کریں کہ یہ سڑکیں کیوں بند کی ہوئی ہیں؟ یہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. یہ جب لوگوں کو جیلوں میں ڈال رہے ہیں یہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. یہ کیا بتانا چاہتے ہیں کہ آپ اگر ایک ہی مطالبہ ہے ان کا جو مجھے سمجھ آئی ہے, میں تو آج تک کنفیوزڈ ہوں کہ عمران خان جیل میں کیوں ہیں. ہمیں قبول کر لو, ہمیں بیٹھنے دو, ہمیں قبول کر لو, تمہارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا, یہی کہہ رہے ہیں نا. آپ بتائیں کیا مذاکرات میں یہ بات ہونی ہے نا؟ ووٹ کے ڈاکے کو مان لو. نہ ووٹ کی بات کرنا, ہم نے جو ڈاکہ ڈال دیا, چوری کر لیا, اس کو قبول کرو. عمران خان منہ نہ کھولنا, بس ہمیں لوٹ مار کرنے دو, یہی ہے نا. تو آپ یہ چاہتے ہیں عمران خان کرے. آج عمران خان جیل میں اس لیے بیٹھے ہیں کیونکہ وہ یہ نہیں قبول کر رہے, اور آپ اس کی قدر کریں اور اس کی عزت کریں. عزت کریں اتنے بڑے لیڈر کی. آپ ساروں کا سر فخر سے بلند ہونا چاہیے کہ ایسا لیڈر ہے آپ کے پاس. اس لیے آئندہ فضول قسم کے سوال میرے سے نہ کرنا, میں جواب نہیں آپ کو دوں. اچھا, وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آج وہ پہنچے ہیں اور اگلی دفعہ جب آئیں گے اپنے لیڈر عمران خان کو ساتھ لے کر یہاں اڈیالہ جیل, یہاں اڈیالہ جیل سے یہاں زمان پاک آئیں گے. اس سے پہلے بھی آئیں گے اور یہ یہاں بیٹھیں گے اور انشاءاللہ باقی بھی سارے آ کے بیٹھیں گے. اور اس کی رونقیں عمران خان کی پہلے بحال ہوں گی اور پھر عمران خان انشاءاللہ اس کے بعد ضرور آئیں گے. میم, یہ دونوں سے سوال ہے, کائنڈلی بتائیے گا کہ جو پی ٹی آئی کے ووٹرز ہیں ان کا ایک شکوہ ہے کہ لاہور کی لیڈرشپ جب بھی احتجاج کی کال ہوتی ہے یا باہر نکلنے کی بات ہوتی ہے تو لیڈرشپ غائب ہوتی ہے. اگر آج 2 دن کی ہم بات کریں تو حماد اظہر کہیں بھی نظر نہیں آئے, تو اس حوالے سے کائنڈلی بتا دیجیے گا کہ ووٹر کو کس طرح کے مزید اعتماد میں لے سکتے ہیں ہم. یہ تو آئیے بتائیں گے, ہم تو خود آ جاتے ہیں. دیکھیں ہم تو عوام ہے, شکر ہے ہم نہ لیڈرشپ ہیں. نہیں, وہ چیلنج کیا گیا ہے وزیر ہم نہ لیڈرشپ ہیں, ہم عوام ہیں. ہم عوام جہاں پہنچنا ہو ہم پہنچ جاتے ہیں. لاہور کی لیڈرشپ باقی یہ جواب دیں گے. جی پی او چوک لیڈرشپ نہیں پہنچ پاتی, ہم نے یہاں پہ بہت سے احتجاج کیا. یہ پلیز بتائیے گا. دیکھیں جی, جو 2-3 دنوں سے میں یہاں پر جو ظلم, فسطائیت اور جبر دیکھ رہا ہوں, جو لیڈرشپ نے یہاں پر مجھے قصے سنائے, جو کارکنان نے قصے سنائے, جو ہمارے پارٹی کی عورتیں ہیں انہوں نے قصے سنائے ان کی ظلم, جبر اور فسطائیت کے,